बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर उमर फ़ारूक है। मैं फ़ाउंडर हूँ बोवीटेक इंटरनेशनल का। बोवीटेक पिछले 7-8 साल से डच काउज़ को इंपोर्ट कर रही है और बुनियादी तौर पर हम अब तक 9 शिपमेंट्स ला चुके हैं, जिनमें 1 बाय सी और 8 जो हैं वो बाय एयर थी। शुरू के हमारे जो पायनियर फार्म्स थे, जो कि इस वक्त मॉडल फार्म की हैसियत इख्तियार कर चुके हैं, उनमें एक नुमाया नाम ब्रदर्स डेयरी फार्म शेखुपुरा का है। आज मैं यहाँ पे मौजूद हूँ, आपको इस फार्म का विज़िट करवाता हूँ और ओनर से मुलाकात करवाता हूँ, जिनके साथ अब मेरा ताल्लुक़, अब मेरा रिश्ता एक लाइफ टाइम है और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा हमारा इनके साथ थ्रू आउट डील करने में और इस मिशन को आगे लेके चलने में। बुनियादी तौर पे चूँकि ये ब्रीडर थे, इनके पास बफलो की भी नायाब नस्ल थी, गोट्स फार्मिंग में भी, कैनल फार्मिंग में भी, कैनल ब्रीडिंग में भी इनका बहुत एक वास्ट एक्सपीरियंस था। तो हमारा जो मैसेज था वो हमें इनको समझाना बहुत आसान रहा बनिस्बत रिवायती जो हमारे इन्वेस्टर हैं या जो बिज़नेसमैन हैं। तो सबसे पहले मैं आपकी मुलाकात कराता हूँ उस्मान बलोच भाई से, जो कि CEO हैं ब्रदर डेयरी फार्म के। जी अस्सलाम वालेकुम जी, नाम जी उस्मान असलम। मैं बेसिकली तो एक बिज़नेसमैन हूँ, FMCG से रिलेटेड हूँ। तो उसके साथ साथ फिर हमें ब्रीडिंग का भी शौक़ था। बफलोज़ वगैरह और गॉट्स वगैरह हमने पहले भी रखी हुई थी। तो फिर हमने ये कॉ का प्लान बनाया कि कॉ शेड भी होना चाहिए एक अपने बिज़नेस में ऐड करने के लिए। फिर के दोस्तों से काफ़ी रिसर्च की, किसी से पूछा। एक हमारे दोस्त हैं, वो न्यूजीलैंड में हैं इस टाइम, तो उन्होंने हमें रिकमेंड किया बोवीटेक का। तो उनसे फिर हम नंबर वगैरह शेयर किए और उमर साहब से मिले, डॉक्टर उमर साहब से। बड़ा अच्छा इनसे एक्सपीरियंस रहा। पहले एक दफ़ा शिपमेंट, जब फर्स्ट शिपमेंट थी, वो हम इकट्ठे ही गए थे न्यूजीलैंड और वहाँ से जाके सिलेक्शन भी की। हमने 2-4 फार्म पे सिलेक्ट किया, बाकी फिर इन पे ही छोड़ दिया कि आप खुद ही सिलेक्ट करके हमारे पास भेज दें। अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत अच्छी आई हमारे पास पहली शिपमेंट। उसके बाद हमने 2 शिपमेंट इनसे मंगवाई हैं। मेरे साथ मेरे भाई जो पार्टनर भी हैं, यासिर साहब, तो हम दोनों मिलकर ही करते हैं। मोस्टली टाइम यासिर साहब इधर होते हैं, मैं उनके साथ शाम में इधर आते हैं। अब यासिर साहब आपको बताएंगे बाकी डिटेल्स जो उनसी हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम यासिर है। हम ब्रदर डेयरी शेखुपुरा से बिलोंग करते हैं। हमने 2018 में डेयरी का काम शुरू किया। डेयरी का काम बड़ा चैलेंजिंग था उस टाइम में, लेकिन इस चैलेंज को हमने मीट किया बोवीटेक के साथ मिलके। हमने हॉलैंड से पहली शिपमेंट 2018 में मंगाई, उसके बाद 19 में भी हमने इंपोर्ट किए कुछ जानवर और 2020 में भी किए। अभी भी हम इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट भी इंपोर्ट करेंगे बोवीटेक के साथ, फार्म एक्सटेंशन में भी जाएंगे। और बोवीटेक ने हमारे साथ एक कंपनी का ताल्लुक़ नहीं है, वी आर मोर देन अ पार्टनर टुगेदर। हमने जानवर इंपोर्ट करने से, उसके बाद जानवर की न्यूट्रिशन पे, उसके जितने फूड एडिटिव्स हैं वो, और हर तरह की कंसल्टेंसी जो है, मतलब कि बोवीटेक हमारे से फ़ोन कॉल के फासले पे है सिर्फ। और जितना बड़ा चैलेंज था डेयरी का, वो सारा चैलेंज हमने इकट्ठे मीट किया इसको। और आगे भी मतलब डेयरी का काम शुरू करना कोई इतना आसान काम नहीं है, लेकिन जब आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है तो आपको हर चीज़ उस प्लेटफॉर्म पे मिले। वन विंडो ऑपरेशन टाइप ये चीज़ है। तो हमने माशाल्लाह 5वां-6वां साल है हमारा इसमें, और हमारे साथ जितने भी फार्म्स हमने इकट्ठे शुरू किए थे, और भी अलनूर ने शुरू किया था, दाइम ने शुरू किया था, जिन्होंने डच इंपोर्ट किए थे। तो माशाल्लाह वो बड़ी अच्छी ग्रोथ में है सारे फार्म। और आपको बाकी फार्म्स के भी विज़िट मिलेगा और वीडियोज़ इंशाल्लाह ताला आपको मिलेंगी। थैंक यू जी। तो थैंक यू सो मच आप दोस्तों का शुक्रिया। उस्मान भाई, आप ये बताएं कि जो ओवरऑल प्रोडक्शन की सिचुएशन रही वो कैसी रही आपके फार्म के ऊपर? सर हमारे पास अभी तक जो हमारी एवरेज है वो 29 लीटर आ रही है हमारे पास माशाल्लाह। बाकी प्रोडक्शन में इतने ज़्यादा इश्यूज़ वगैरह तो नहीं थे। आप अभी भी देख लें, टेम्परेचर अभी फील लाइक 44 है। अभी हमारी प्रोडक्शन कोई 26-27 के करीब है। और जानवर एनिमल्स भी जितने भी हैं इस टाइम माशाल्लाह स्टेबल हैं। तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस। आपके पास तो गोट्स भी हैं ना? जी गोट्स भी हैं उनको, उनके साथ इनको। अभी गोट्स की मैंने शायद आपको पहले दिखाई थी, उनके क्या हालात थे।
ان کے نسبت تو ماشاءاللہ یہ بہت اچھی جا رہی ہیں اس ٹائم نا. ان سب کے منہ ابھی تک آپ نے دیکھا ہی ہے وہ کیسے گرمی کی وجہ سے سارے سے. بفلوز میں تو یہ ایشو نہیں ہے کیونکہ ان میں ہم پول آفر کر دیتے وہ جاتی ہیں پانی میں اور باقی چیزیں. انہیں ہم یہ چیز نہیں کر سکتے. وہ بہرحال بہت اچھا ایکسپیرینس ہے جی ہمارا. جی آج اس وقت ہمیں شیخو پورہ میں 43 ڈگری جو ہے وہ ہمارا فیل لائک ہے جی. اور آج 22 جون ہے, لانگیسٹ ڈیز ہیں. اس میں ہم پیک ٹائم پہ اس کو فلمانے کا یا اس کو براڈ کاسٹ کرنے کا پرپز ہی یہ تھا کہ ایک جو متھ ہے مارکیٹ پلیس میں کہ جی اینیملز کو, ایگزاٹک اینیملز کو گرمی بہت لگتی ہے اور وہ بالکل یہاں سروائیو نہیں کرتے. تو یہ لوگ وہ ہیں جو ہینڈز آن فارمرز ہیں, پراپر بریڈر ہیں, جینین. انہوں نے لوکل اینیمل بھی رکھے, انہوں نے بفلو بھی رکھی, ان سب کو ایکسپیرینس کیا. تو اب ان کا جو انپٹ ہے وہ زیادہ اتھینٹک ہے. تو جیسے بھائی نے بتایا کہ جو ان کی گوٹس ہیں وہ حالانکہ یہاں کی انڈیجنس ہیں لیکن ان کو زیادہ ہیٹ سٹریس فیل ہو رہی تھی بنسبت کیٹل کے. تو یہ ایک میجر میسج ہے ہماری طرف سے کہ ایز اے ٹریڈنگ کمپنی ہم امپورٹ تو کسی ملک سے بھی کر سکتے ہیں, ہمیں کوئی اتنا ایشو نہیں ہے کسی بھی ملک سے. لیکن جو میسج ہے جو ڈے ون سے ہماری ایک اسٹیٹمنٹ تھی, کیونکہ میں نے خود گلف میں کام کیا ہے, دوفار کیٹل میں, ایون الروابی میں. کیٹل جو ہے ڈچ وہ کافی زیادہ ہے گلف کنٹریز میں. تو وہاں کے انپٹ کی بیس پہ جب میں نے یہاں لانچ کیا تو ادھر تو ویدر ہم سے بھی ہارش ہے. تو میں نے ایمبیشن میرا شروع سے یہ تھا کہ اگر وہاں پہ وہ سروائیو کر سکتے ہیں تو ہم یہاں پہ کیوں نہیں کر سکتے. تو اسی مشنری زیل کے ساتھ ہم اسپیسیفکلی اس کے ساتھ جو ہے وہ چل کے یہاں تک آئے ہیں. تو اب میں یاسر بھائی سے پوچھوں گا کہ ان کا کیا رسپانس ہے ریگارڈنگ بریڈنگ, اور جو کویسچن ہے لیمنس اور اوور آل ہیلتھ ایشوز کے ریلیٹڈ ان کے بارے میں ان کی کیا فائنڈنگز ہیں ان کمپیریزن ٹو جو لوکل ان کے اینیمل ہیں ان کے ساتھ. بس ٹھیک. عمر بھائی اس میں بریڈنگ کے لحاظ سے یہ ہے کہ کیا اس کا نام ہے, یہ ایک دن کا تو کام نہیں ہے, یہ کنٹینیوس اب ہمارا 6واں سال ہے اس میں. تو ہم جانور کو پراپر نیوٹریشن اس کی پراپر مینجمنٹ, سب سے پہلے تو آپ اچھا جانور جب آپ نے امپورٹ کر لیا, آپ کو بریڈ کے مسئلے حل ہو گئے, آپ نے سب سے بہترین ٹاپ آف دا لائن بریڈ امپورٹ کر لی, آگے تو سارا کچھ جو ہے دیٹ از آن یور مینجمنٹ. تو مینجمنٹ ہم لوگوں نے اکٹھے مل کے گائے بگائے سیکھی ہے آپ سے, مطلب جو ہمیں چیلنجز آئے ہیں نیوٹریشن سے متعلق آئے ہیں, جو فوڈ ایڈیٹیوس ہیں, جب آپ کا اس کا کنٹینیوس اوور دا ایئر ایک طرح کا پیٹرن مینٹین کر لیتے ہیں تو پھر آپ کے ایشو منیمائز ہو جاتے ہیں. تو لیمنس تو لوکل جانور میں بھی آ سکتی ہے, دوسرے میں بھی آ سکتی ہے, کسی بریڈ میں لیمنس نہیں ہے. لیمنس تو آپ کی مینجمنٹ ہے اور اسی کو آپ جتنا اچھا مینیج کر لیں. دیٹ از آل اباؤٹ, ڈیری از آل اباؤٹ مینجمنٹ. سلیکشن تو ہر جگہ سے ہو سکتی ہے, ہر کوئی کر سکتا ہے, بعد میں آئے جتنا اچھا آپ چیزوں کو مینیج کر لیں. آخر میں آپ نے ایک میسج دینا کہ آپ ابھی ہماری بہت ساری ایسی ویڈیوز دیکھیں گے جس میں بہت ساری معلومات ملے گی آپ کو, ہمارے پروڈکٹ کے بارے میں معلومات ملیں گی. ویڈیوز کے اندر آپ اگر کمنٹ کرنا چاہیں تو پوچھ سکتے ہیں, آپ مجھ سے بھی پوچھ سکتے ہیں, ہمیں ان باکس بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ایسی معلوماتی بہت ساری ویڈیوز ہم آپ کو دیتے رہیں گے. جتنے فارمرز ہیں وہ ہم سے ان ٹچ رہیں. آپ نا کہیں نا کہ ہماری ڈاکٹرز کی ٹیم جو ہے بڑی زبردست ہے, ہمارے ڈاکٹروں میں بھی ایک. ٹھیک ہے, آپ کے ڈاکٹرز کی ٹیم. ہاں جی, ادھر ہمارے فارم پہ کام کر رہے ہیں. 3 تو 2 1 تھینک یو سو مچ جی عثمان بھائی اور یاسر بھائی, آپ کے انپٹ کا بہت شکریہ. اور اس میں نو ڈاؤٹ کہ یہ پورا ایک پیکیج ہے, کسی ایک بندے کی ایفرٹ کا اس میں نہیں ہے, پورا ایک یعنی ایک بنڈل ہے. اور اس میں نو ڈاؤٹ جو آپ کی فارم کی ٹیم ہے جو آن گراؤنڈ کام کر رہی ہے ان کی ایفرٹس بھی جو ہے وہ قابل تحسین ہے کہ اصل میں انہوں نے اس کو پاسبل بنایا. ہمارا کام ہے اس کو گائیڈ کرنا یا ایک ایس او پی دینا ہے بینگ کنسلٹنٹ, لیکن جو گراؤنڈ پہ امپلیمنٹ ٹیم ہے, جو فورس ہے, ان کی جو دن رات کی ایفرٹس ہیں وہ بہت ایڈمائریبل ہیں. اور ایک لیبر ورکر سے لے کے جو فارم مینیجر ہے, سپروائزرز ہیں, پوری ایک ٹیم ہے, آئی ٹی ڈیٹا انٹری والے جو لوگ ہیں وہ سارے کے سارے جو ہے ان کی کمبائنڈ ایفرٹس ہیں. اور یہ پوری ایک ٹیم کے ساتھ ایک ٹیم ایفرٹ کی وجہ سے آج یہ ریزلٹس جو ہیں یہ پاسبل ہوئے ہیں. تو تھینک یو سو مچ. اس کے بعد ہم کافی فارمز آپ کو مزید وزٹ کرائیں گے جی, جو آل اوور پاکستان ہم نے 120 ڈچ کیٹل کے فارمز ہیں, ان میں سے ہم نے ٹاپ 10 کو جو ہے وہ شارٹ لسٹ کیا ہے. اور سب سے پہلا آغاز ہم بردر ڈیری سے کر رہے ہیں بینگ اے ماڈل فارم. اور آگے چل کے ہم آپ کو بتائیں گے کہ
मुख्तलिफ एरिया में जो हमारे फार्मर्स हैं उनका क्या रिस्पॉन्स है। जो हमारी एक टेक्निकल सेल पिच थी, जो हमारा एक कंसेप्ट था कि इन कैटल में ये क्वालिटीज़ हैं कि इनकी लॉन्गिविटी अच्छी है, इनका फैट परसेंटेज अच्छा है, मिल्क प्रोडक्शन अच्छा है, कलिंग रेट्स कम हैं, पाकिस्तान की इन्वायरमेंट के लिए हम इसको मोस्ट सूटेबल समझते हैं, तो कहाँ तक ये जो है चीज़ें हैं ये फुलफ़िल हो रही हैं और मुख्तलिफ़ लोगों में, मुख्तलिफ़ एरियाज़ में, मुख्तलिफ़ मैनेजमेंट सिस्टम्स में इनका क्या रिस्पॉन्स आता है। तो आगे चल के हम आपको ऑल द वे सवात और KPK से लेके थ्रू आउट जो है टिल लाहौर डिफरेंट जो डेयरी बेल्ट्स हैं, इवन साउथ पंजाब में भी, वो हम आपको विज़िट कराएंगे डिफरेंट फार्म्स और उनके ओनर से मिलवाएंगे, उनकी टीम से मिलवाएंगे और वो एनिमल आपको दिखाएंगे। थैंक यू सो मच, आपके पेशेंस का बहुत शुक्रिया। थैंक यू। ऐसे ही रहेगा, आप ऐसे रखिएगा, आप तीनों ने ऐसे ही रखना है। आप